वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि हल्का NA-55 इतना अहम क्यों है और मुल्क की सियासत पर इसके रिज़ल्ट का क्या असर होगा। आप लोगों ने अभी राजा बशारत साहब की ब्रेक पे जाने से पहले बात सुनी। बुखारी साहब, जो पिछली दफ़ा मुशर्रफ दौर की जो हुकूमत थी उसमें शेख रशीद साहब ने बहुत डेवलपमेंट की उस इलाके में और उस वक्त फ़ंड्स वगैरह भी बहुत अवेलेबल थे। तो आपको उन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का और पंजाब गवर्नमेंट की इसको आप परफॉर्मेंस को कैसे देखते हैं इन दिस पर्टिकुलर एरिया? देखिए, शेख रशीद साहब ने अपने उस दौर में जी, जब वो हुकूमत में थे मुशर्रफ की, पिंडी के लिए जितने डेवलपमेंट के काम किए, जितने स्कूल और कॉलेजेस बनाए, जितने हॉस्पिटल डिस्पेंसरीज के लिए वो काम कर रहे थे, जी, बहुत बड़ा एक अस्पताल का प्रोजेक्ट था उनका। एक्सप्रेस वे जो नल्ला लई है उसके साथ साथ जो बनाने की बात हुई, पूरा प्रोजेक्ट था, कई बिलियन रुपीस का था। जी, ये तो मैं समझता हूँ एक ऐसा ट्रैक रिकॉर्ड है जिसको सामने रख के अगर आप एवेल्युएट करें PMLN के दौर को, जो पिछले 2 साल गुजरे हैं, या इवन उससे पहले भी, तो डिलीवरी हैज बीन रियली वेरी पुअर। मेरे ख्याल से इसमें कोई हेजिटेशन नहीं होनी चाहिए इसे तस्लीम करने में तो कि पीपल्स पार्टी की PMLN की इलेक्टेड लीडरशिप और उसके मिनिस्टर्स या दूसरे जो लोग उस इलाके से ताल्लुक रखते हैं, कुछ डिलीवर नहीं किया उन्होंने। हत्ता कि ये अब इलेक्शन आया है तो वहाँ थोड़ी सी हमने एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्टिविटी देखी है, बट अदरवाइज द परफॉर्मेंस हैज नेवर बीन अप टू द एक्सपेक्टेशन ऑफ द पीपल। व्हाई इज दैट? यूजुअली मेरे ख्याल से एक तो ये एंटिसिपेट नहीं किया जा रहा था कि ये कॉन्टेस्ट जो है ये इतनी अहमियत हासिल कर लेगा। देखिए, इसकी 2 वजह हैं। पिछला इलेक्शन जो हुआ था 2008 का, उसमें जमात इस्लामी और PTI पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने बाइकआउट किया था और उसके वोटर्स ने वोट किया था PMLN के कैंडिडेट के लिए। यही वजह है कि हाशमी साहब ने 76,000 वोट लिए वहां से। आज ये बदकिस्मती कह लें या हालात का तकाजा कह लें कि दोनों जमातें इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। इनके भी 2 जलसे कल वहां बड़े कामयाब जलसे थे, मीनिंग देयर बाय कि PMLN का वोट जो है वो डिवाइड हो रहा होगा। इसके मुकाबले में 1985 में भी पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट्स ने शेख रशीद को वोट दिया था इसलिए कि वो बाइकआउट कर रहे थे इलेक्शन का, और आज भी पार्टी की हिदायत के मुताबिक वो उसके लिए वोट करेंगे। ये इंपॉर्टेंट बात है कि PMLN का वोट डिवाइड हो रहा है, उसको क्यू का भी मिल रहा है, पीपल्स पार्टी का भी मिल रहा है। जी, जमात इस्लामी का मौक़िफ़ जानने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं मियां असलम साहब, जो कि साबिक MNA भी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम मियां साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी, आपने अभी सलीम बुखारी साहब की बात सुनी, तो आप लोगों ने इस दफा एक अलग कैंडिडेट खड़ा किया है और आपके और तहरीक इंसाफ के वोट्स कट रहे हैं जी, और इसका एडवांटेज जो है वो शेख साहब को मिलेगा, तो इस पे आप कमेंट करना चाहेंगे? ये जो NA-55 का इलेक्शन है, आप पूरी तारीख देख रहे हैं पिछले 62 साल की, यहाँ कभी भी ईमानदार, दयानतदार, जुर्रतमंद, वादा इफ़ा और खादम क़यादत कभी नहीं रही। हमने डॉक्टर कमाल साहब की सूरत में, जो बहुत तालीम याफ्ता, बहुत जुर्रतमंद, बहुत खादम फ़र्द हैं, जो यहाँ पिंडी ही के यहाँ के जमपल हैं, यहाँ ने पूरी ज़िंदगी गुजारी है। हमने पूरे मुल्क को एक ईमानदार, दयानतदार, जुर्रतमंद क़यादत के लिए डॉक्टर कमाल साहब को फील्ड में उतारा है। इस पूरे मुल्क का जो मसला है, जो अलमिया है, वो करप्ट क़यादत है। आप लोगों ने हनीफ अब्बासी साहब भी जमात इस्लामी के थे, फिर वो उन्होंने N ज्वाइन कर ली और अब वो बहुत ज़्यादा N में एक एक्टिव मेंबर हैं, तो इसकी क्या वजह है कि जमात इस्लामी का इतना मेन बंदा वहां से चला गया? देखिए, माशरे में कैजुअलिटी हो सकती है जी, और वो कैजुअलिटी हुई है। हनीफ अब्बासी साहब ने अपना रास्ता बदल लिया है। अगर हनीफ अब्बासी साहब के ख्याल में जिस इस्लामी इनकलाब के लिए, जिस अच्छी क़यादत के लिए, जिस ईमानदार क़यादत के लिए वो जमात इस्लामी में तशरीफ़ लाए थे, और वो जो रास्ता छोड़ चुके हैं, उनकी अपनी कहानी है। लेकिन हम बात कर रहे हैं NA-55 की। वहाँ तो हमने डॉक्टर कमाल साहब को इसलिए उतारा है कि पूरे पाकिस्तान के लोगों को समझाएं, ये बात बताएं, उनका मसला बताएं, डायग्नोज करें कि पाकिस्तान का असल मसला करप्ट क़यादत है। मियां साहब, आप लोगों का इमरान खान के साथ बहुत राब्ते होते रहते हैं और जमात इस्लामी का ये भी एक तासुर है कि आप लोग शायद नेक्स्ट इलेक्शन इकट्ठे कंटेस्ट करेंगे कोalition में, तो तहरीक इंसाफ का भी यही एजेंडा है करप्शन के खिलाफ, तो आप लोगों ने एक मुश्तरका कैंडिडेट क्यों नहीं खड़ा किया? तहरीक इंसाफ ने अपना कैंडिडेट मैदान में लेके आए हैं, लेकिन जमात इस्लामी की 62 साल की तारीख है।
جو پاکستان میں جماعت اسلامی نے ہمیشہ جو قیادت دی ہے وہ ایماندار قیادت دی ہے، جرأت مند قیادت دی ہے، خادم قیادت دی ہے۔ جی بخاری صاحب، میں آپ سے یہاں یہ پوچھوں گی کہ اگر عمران خان اور یہ کولیشن کر لیتے تو ڈونٹ یو تھنک ان کا ووٹ بینک ایک جیسا ہے اور they would have been able to play a more effective role؟ Most certainly yes، بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے۔ میاں صاحب نے I don't know کہ کیوں دانستہ یا غیر دانستہ طور پر آپ کے سوال کا براہ راست جواب نہیں دیا ہے۔ جی جی، یہی سوال میں بھی ان سے بھی دہراؤں گا، لیکن آپ کی بات کا جواب دے دوں۔ دیکھیے اس وقت دو پارٹیز کے، جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کی صورت میں یہ تو بات طے ہے کہ مین کانٹیسٹ جو ہے وہ دو اور لوگوں کے درمیان ہے، لیکن یہ ایک دوسرے کے ووٹ کاٹیں۔ انہوں نے دو کام ہو گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ دونوں میں سے کوئی وننگ کینڈیڈیٹ اللہ کرے بن جائے، لیکن بنے گا یا نہیں بنے گا دیکھنے کی بات ہے، لیکن انہوں نے ایک تو آپس میں ووٹ کاٹا ہے، اور دوسرا یہ کہ امپلائڈلی جو پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹس کو چلا جاتا جیسا کہ بازی میں ہوا تو ان کی پوزیشن بہتر ہو جاتی۔ تو یہ کیا حکمت ہے اس میں؟ کیونکہ یہ بات تو درست ہے کہ اگر الیکشن کا بائیکاٹ کیا تو دونوں جماعتوں نے مل کے کیا، اگر کرپشن کے خلاف تحریک چلائی تو دونوں جماعتوں نے مل کے چلائی۔ میاں صاحب مجھے اگر آپ اجازت دیں، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ سب کچھ جانتے ہوئے کہ گراؤنڈ ریالٹیز NA55 میں کیا ہیں، دونوں جماعتوں نے تحریک انصاف اور آپ نے علیحدہ علیحدہ کینڈیڈیٹ کیوں کھڑا کیا؟ کسی ایک کینڈیڈیٹ پہ اتفاق کر کے، جیسا کہ آپ تعریفیں فرما رہے تھے ڈاکٹر کمال صاحب کی، یقیناً وہ اپنے علاقے کی بہت ہی معزز اور قابل احترام شخصیت ہے، تو ایک کینڈیڈیٹ پر کنسنسس کیوں نہیں ہو سکا؟ بخاری بھائی، آپ ہی کے الفاظ کو دہراتا ہوں، ایک معزز، ایک قابل احترام کینڈیڈیٹ ہی کو قومی اسمبلی میں پہنچنا چاہیے۔ زمینی حقائق وہ نہیں ہے جو آپ بیان فرما رہے ہیں۔ زمینی حقائق یہ ہیں کہ یہاں کا 80% لوگ مایوس ہیں، پاکستان پیپل پارٹی سے بھی اور پاکستان مسلم لیگ نون سے بھی۔ 2 سال میں پاکستان پیپل پارٹی نے کیا ڈیلیور کیا ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون نے، جس کی گورنمنٹ پنجاب میں ہے، اس نے کیا ڈیلیور کیا ہے؟ انہوں نے مایوس کر دیا ہے، لوگوں کو گھر میں بٹھا دیا ہے۔ ہم نے اس کمپین کے لیے 250 وفود ہم نے روزانہ نکالے ہیں۔ آپ پھر وہ سوال جو ہم آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں اس سے پھر آپ کنارہ کر گئے ہیں کہ بالکل آپ کی بات درست ہے۔ ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے ایک کینڈیڈیٹ، آپ ہی کے کینڈیڈیٹ کو لے لیجئے، اس کی سپورٹ کے لیے ایک کینڈیڈیٹ کیوں کھڑا نہیں کیا اور علیحدہ علیحدہ الیکشن کیوں کنٹیسٹ کر رہے ہیں جبکہ آپ کی دونوں پارٹیوں کا ایجنڈا ایک ہی ہے؟ میرا بھائی، آپ نے جو زمینی حقائق بیان کیے ہیں نا، وہ حقائق درست نہیں ہیں۔ حقائق درست یہ ہیں کہ رات آپ ہمارا جلسہ دیکھ لیں، زیادہ لوگ جماعت اسلامی کے ساتھ ہیں۔ جو وننگ کینڈیڈیٹ ہیں وہ ڈاکٹر محمد کمال صاحب، وہ وننگ کینڈیڈیٹ ہیں اور کوئی وننگ کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کل کا جو سورج ہے وہ انشاءاللہ جماعت اسلامی کی کامیابی کا پیغام لے کر طلوع ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ میاں صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے۔ میرے خیال ہے انہوں نے اس سوال کو بہت ایویسو طریقے سے جواب دیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یقینی طور پہ ان کا گراؤنڈ ریالٹی سے کوئی رابطہ، کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی، ہر آدمی سمجھتا ہے اس کی پارٹی کا کینڈیڈیٹ وننگ کینڈیڈیٹ ہے، لیکن ان کی ایک سپرٹ بھی تو انہوں نے مینٹین رکھنا ہوتا ہے، اپنا جذبہ بھی، بیکاز اگلے دن وہ الیکشن پہ جا رہے ہیں۔ براہ راست سوال کا براہ راست جواب آ جانا چاہیے تھا کہ یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ پر ہم نے علیحدہ علیحدہ لیکن کینڈیڈیٹ، شاید وہ ووٹرز کو موٹیویٹ کر رہے ہوں۔ یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔